बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इब्तिदा रब्बुल इज्जत के नाम से जिसने जान दी जहान दिया और दरूद व सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। आइए उनके साथ नासिर नक़वी हाज़िर खिदमत है जी। बहुत सी खबरें हैं, लेकिन एक अच्छी खबर यह है कि 4 साल बाद शरह सूद में 1.5% कमी हो गई। इसे लगता है कि महंगाई कम होने के जो समरात हैं वो अब सामने आने लगे हैं और इंशाअल्लाह मुस्तक़बिल में ऐसे आएंगे। अल्लाह करे कामयाब हो, क्योंकि अवामी मसला सिर्फ एक ही है कि रिलीफ महंगाई से निजात। तो शायद हुकूमत इसमें कामयाब हो जाए। लेकिन मामला जो सियासी और मुआशी और अमन की सूरत हाल है वो भी गंभीर हैं, बल्कि अदालती मसले भी वैसे ही गंभीर चल रहे हैं। इमरान खान की रवायात के खिलाफ शहबाज शरीफ सरगर्म है। वो क्या कर रहे हैं, क्या नहीं कर रहे हैं, उनकी क्या है, लेकिन ये कोई तारीफ नहीं, लेकिन ये एक अच्छी बात है कि वो क्या कर रहे हैं इसकी निशानदेही होनी चाहिए। खान ने काजी को खत लिखने का जो बाकायदा एक उसूली फैसला है वो कर लिया है। 1 मुकदमा और 2 अदालतें। ये क्या मसला है? 3 हल्के और इलेक्शन कमीशन का तफसीली फैसला। फिर नवाज शरीफ को मिला जवाब कैसा है ये भी आपको बताएंगे। लेकिन इन तमाम सूरत हाल की आगाही से पहले आपसे गुजारिश करिए इनको सब्सक्राइब करें, लाइक करें, घंटी का बटन दबाना ना भूलें और अपनी कीमती राय का इज़हार अपनी शख्सियत के मुताबिक करें। जी नाज़रीन, पहली बात कि नवाज शरीफ को मिला जवाब। करारा मिला, सही मिला, बुरा मिला, इसका अंदाजा आप खुद करें। उन्होंने मोदी साहब को मुबारकबाद दी थी तीसरी बार वजीर आजम बनने पर, और उन्होंने कहा था 2 अरब लोगों की किस्मत बदले, आए मिल के काम करें, खित्ते के लोगों के लिए खुशहाली का पैगाम पहुंचाएं। लेकिन वहां से जवाब क्या मिला? वहां से वही रवायती जवाब मिला कि भारतीयों की खुशहाली और सिक्योरिटी पहला मसला है, हमारी तरजीह है, तो बाकी तुम आराम ना बैठो, खित्ते की सानू कोई फिक्र नहीं है। यानी सीधा सीधा जवाब है। क्यों? कि मोदी साहब ने तो अपनी मुस्लिम दुश्मनी पहले दिन ही दिखा दी कि अपनी काबीना में एक भी मुसलमान वजीर नहीं रखा। ये सारे मामला थे वो सामने हैं, उनकी रवायती दुश्मनी भी सामने। वजीर आज़म पाकिस्तान ने भी उनको मुबारकबाद दी, लेकिन वो उसी अंदाज में जो माजी का अंदाज है, दोगली पॉलिसी उसी बेकार बंद है। अब बात करते हैं कि खान ने काजी को खत लिखने का फैसला कर लिया। खान ने को जो पिछली समाअत थी जो तरमीमी बिल के हवाले से, नैब तरमीमी बिल के हवाले से, उसमें बार बार अदालत ने कहा था कि सियासतदानों का काम है हमें ड्राई नहीं बैठ के बातचीत करें और मसले मसाइल का हल ढूंढें। लेकिन उस पर क्या जवाब मिला? तो अब ये मुस्बत जवाब आया कि काजी के बातों पर और अदालती बातों पर फैसला कर लिया। बानी पीटीआई ने कि खत लिखा जाए काजी को, उनको बताया जाए। लेकिन लीगल टीम को जो उन्होंने ब्रीफिंग दी है, डिक्टेशन दी है बानी पीटीआई ने, वो ये कहा है कि जनाब से मैंडेट की वापसी का भी मुतालबा किया जाए और बाकी मामला भी किए जाए। हम हर एक से बात करने को तैयार हैं, लेकिन मामला तो वही है कि वो अपनी जो है ना जिद, वो अपनी जगह कायम दायम है, तो वो उस पर बात करेंगे। लेकिन क्या इससे कोई मसला निकलेगा? क्या इससे कोई मसाइल हल होंगे या नहीं होंगे? लगता है नहीं। गोगलों तो मिट्टी चाटने वाली गल है, क्योंकि खत भी लिख रहे हैं लेकिन उसमें अपने वही पुराने मुतालबे पर भी कायम है, तो फिर कैसे होगा? रास्ता तो जब निकलता है जब एक कदम पीछे हटा जाए या एक कदम आगे बढ़ा जाए और कई मामला ठीक हो। वो कहते हैं हर संजीदा ताकत से हम बात करने को तैयार है, हालांकि उनका असल मुतालबा ये नहीं है। वो कहते हैं हम ताकतवरों से बात करेंगे। लेकिन बहरहाल अच्छी बात है, अगर कोई बात बर्फ पिघले और बात आगे निकले तो इससे अच्छी बात और कोई नहीं हो सकता। 1 मुकदमा है, 2 अदालतें हैं। एक है इद्दत शिद्दत केस में, एक है उसमें जो अफजल मजूका साहब जो नए जज आए थे, सेशन जज, उन्होंने नोटिस जारी किए हुए और तलब किया हुआ है अपना मानिका साहब को, खावर मानिका को। जबकि दूसरी तरफ जो जमानतों का और बरियर का जो केस है वो है जनाब गुल हसन औरंगजेब की अदालत में। आज दोनों जगह ये जनाब अदालत सजेगी और फिर देखें क्या रिजल्ट निकलता है। शाम तक ये भी बिल्ली बाहर आ जाएगी कि अब इससे क्या होता है। लेकिन इस्लामाबाद के 3 हल्के जिन पर इतराज था पीटीआई को कि हम जीते हैं 45 के मुताबिक और 47 के मुताबिक, जो है एमएलएन नून के लोग जो हैं, एमएलएन वाले जो हैं नून मुस्लिम लीग नून के, उनको जिता दिया गया। तो उस पर उन्होंने दरखास्त दी थी इलेक्शन कमीशन को कि जनाब ज्यादती है, इलेक्शन ट्रिब्यूनल जो बनाया है तारिक महमूद जहांगीरी, वो सही तरीके से काम नहीं कर रहा। तो उनके एतराज़ात तस्लीम कर लिए अपना इलेक्शन ट्रिब्यूनल, इलेक्शन कमीशन ने,
اور انہوں نے ٹربیونل چینج کرنے کا فیصلہ کر لیا. اب نیا ٹربیونل بنے گا کیونکہ انہوں نے جو تفصیلی بیان فیصلہ دیا ہے اس میں کہا ہے کہ ٹربیونل نے اپنے حدود سے تجاوز کیا ہے. انہوں نے اعتراضات تھے تو اعتراضات پر عمل درآمد نہیں کیا. انہوں نے وہ درخواست جو ہے سماعت کے لیے منظور کی جو وقت کے بعد آئی تھی، یعنی 29 مارچ تھی، کم از کم محدود جو مدت تھی، لیکن یہ درخواست جو آئی یہ اپریل میں آئی، لیکن پھر بھی انہوں نے ان کو انٹرٹین کیا. لہذا طارق محمود جہانگیری کے جو ارمان تھے وہ دل میں رہ گئے. مطلب پی ٹی آئی بھی پریشان ہے کہ یہ ہوا کیا. ان کو امید تھی کہ یہاں سے جناب بحالی ملے گی اور کوئی فیصلہ ملے گا، کوئی ریلیف ملے گا، لیکن وہ بات سامنے نہیں آ سکی. اب بات کرتے ہیں کہ جو اپنا کیا کہتے ہیں عمران خان کی روایت کے خلاف دہشت گردی کی فضا جاری ہے، دہشت گردی سے لڑائی جاری ہے. فورسز جو ہیں وہ اپنی قربانیاں دے رہی ہیں. پوری پاکستانی قوم نے دہشت گردی کو دھکا دینے کے لیے بڑی قربانیاں دی تھی، لیکن اب بھی یہ سلسلہ جاری ہے. کہیں نہ کہیں واقعہ ہوتا ہے. لکی مروت میں جو ایک واقعہ ہوا جس میں کیپٹن سمیت 7 افراد، کیپٹن فراز سمیت 7 افراد ہوئے، تو وزیر اعظم پاکستان شہید کے جنازے میں گئے، کیپٹن کے جنازے میں گئے. چونیا یعنی قصور کے قریب ہے، چونیا کے پاس ایک چھوٹا سا قوم، وہاں گئے اور انہوں نے نہ صرف جنازے میں شرکت کی بلکہ باقاعدہ ان کے والدین سے ملے، تعزیت کی، ان کے قربانی پر خراج تحسین بھی پیش کیا اور ان کا کہ جناب یہ ہمارے ماتھے کا جھومر ہے، یہ شہداء جو ہیں ہم ان کی عزت ہیں، ان کی وجہ سے ہم سکھ کی نیند سوتے ہیں، مملکت کا جو ہے وہ وجود قائم ہے، تو ہم ان کی قربانیوں کو سرا قبول بھی رکھتے ہیں اور ان کو کبھی ہم فراموش نہیں کر سکتے. یہ وہ روایت ہے جس میں عمران خان کبھی بھی عمل درآمد نہیں کرتے تھے. عمران خان نے، آپ کو یاد ہوگا کہ ہزارہ میں وہ جنازے لے کے بیٹھے ہوئے تھے تو انہوں نے کہا تھا یہ بلیک میل کر رہے ہیں، جب تک جنازے نہیں اٹھائیں گے جب تک میں نہیں جاؤں گا، اور جب تک انہوں نے دفنایا نہیں جب تک وہ گئے نہیں. ڈاکٹر عبدالقدیر خان جو محسن پاکستان ہے وہ اسلام آباد میں موجود تھے. اسلام آباد میں ان کا انتقال ہوا تھا، لیکن وزیر اعظم عمران خان ان کے جنازے میں نہیں گئے تھے. اور تو اور ان کے قریب ترین دوست کار خاص وہ جو تھے نا اپنا نعیم الحق صاحب، ان کا انتقال ہوا تو ان کے جنازے میں بھی نہیں گئے. تو لوگوں کا یہ خیال ہے کہ نہیں یہ معاملات جو ہے نا یہ ایسے ہیں کہ جب بشرا بی بی نے منع کیا کہ جنازے میں جانا آپ کا ٹھیک نہیں، لیکن میں اس بات کا ثبوت دیتا ہوں کہ ایسی بات نہیں. عمران خان صاحب ہمیشہ سے جنازے میں نہیں جاتے، روایتی انداز میں اپنے عقیدے کے مطابق یا اپنی مذہبی ذمہ داری یا اپنی کسی وجہ سے جو بھی سمجھ لیں آپ اس کو، کچھ بھی کہہ کہ وہ کہیں غلط بات نہ نکل جائے، تو اس لیے میں کہہ رہا ہوں کہ اپنے حوالے سے وہ نہیں جاتے. اس کا ثبوت کیا ہے کہ دلدار پرویز بھٹی ان کے لیے شعبت خانم کے لیے فنڈز اکٹھا کر رہے تھے. جب شکاگو میں ان کا انتقال ہوا اسی مہم کے دوران اور ان کا جنازہ جست خاکی لاہور لایا گیا تو وہاں لوگ انتظار کرتے رہے کہ عمران خان صاحب آئے گا. نہ وہ جب وزیر اعظم تھے نہ جب وہ اتنے مقبول تھے، لیکن بھائی یارانہ یار انہوں بھی جنازے سے نہیں آیا. یہ ان کا اپنا ایک مسئلہ ہے. کیا مسئلہ ہے کیا نہیں اس کا جواب تو عمران خان صاحب بھی دے سکتے ہیں. ان کی کیا ہے، ان کے ذہن میں کیا ہے، کچھ خدشات ہیں کیا ہیں، یا ان کا کوئی اور عقیدتاً یا اپنے روایات کے مطابق خاندانی ان کا جانا منع ہے، تو یہ ایک الگ بات ہے. اس کی جواب وہی دیں گے، ہم اور آپ نہیں کر سکتے. ہم تو صرف اندازے لگا سکتے ہیں. بہرحال معاملات خاصے گمبھیر ہیں. امن عامہ کا مسئلہ بھی ہے، صورتحال بھی ہے، سیاسی صورتحال بھی ہے، اور پھر دعوے بھی ہو رہے ہیں کہ وہ منظور بسان صاحب دعویٰ کر رہے ہیں کہ جناب حکومت 3ویں بات جا رہی ہے یعنی بجٹ کے بعد. لیکن میرا خیال یہ ہے کہ ابھی نہیں، اور تھوڑا انتظار کرو، صبر کرو، کم از کم 3 سال انتظار کریں، پھر یہی اسمبلی میں تبدیلی ہو سکتی ہے. حکومت کدھر نہیں جانی. میرا اپنا یہ اندازہ، باقی اللہ جانے، کیونکہ غیب کا علم تو اسی کو پتہ ہے کہ کل کیا ہونا ہے. ہمیں آپ کو تو نہیں پتا، ہم تو صرف اندازے کر سکتے ہیں. آج اتنے، پھر ملیں گے نئے موضوع کے ساتھ. جاتے جاتے آپ سے درخواست آئی این کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، گھنٹی کا بٹن دبانا نہ بھولیں، اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار اپنی شخصیت کے مطابق کریں. سدا سلامت رہیں. اللہ نگہبان.